डियर व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। पब्लिक स्पीकिंग कोर्स के हवाले से हम आगे बढ़ते हैं। आज आपको मैं वो 5 बातें बताऊंगा जो आपके स्टेज फोबिया को, स्टेज फियर को या डाइस पर खड़े होने के खौफ को या पब्लिक को फेस करने के खौफ को दूर करेगा। ये खौफ, ये फोबिया आपको आगे नहीं बढ़ने देता। मैं मिसाल दिया करता हूँ कि एक खातून थी जिनका दफ्तर 7वीं मंजिल पर था और वो लिफ्ट में सवार नहीं होती थी। बहुत सारा वक्त ज़ाय करके वो सीढ़ियों के ज़रिए से 7वीं मंजिल पर पहुँचती थी। वो थक जाती थी, उनकी टांगों में दर्द होने लगता था, बाज़ औक़ात उनको चक्कर भी आ जाते थे। वो लिफ्ट के खौफ में मुब्तला थी, एक फ़ोबिया था जो उनको हर वक्त घेरे रखता था। एक बार मैंने आगे बढ़कर उनकी मदद की और उनको मोटिवेट किया और उनको समझाया कि ये आपकी सहूलत और आसानी के लिए लिफ्ट है। रोज़ाना हज़ारों लोग इस लिफ्ट को इस्तेमाल करते हैं और ऊपर नीचे जाते हैं और सेकंडों में अपने कमरे तक पहुंच जाते हैं। वो खातून पहले घबराईं, डरीं और मेरे हौसला देने पर, हिम्मत बढ़ाने पर वो मेरे साथ लिफ्ट में सवार हुई। जब वो अपने फ्लोर पर पहुंची, 7वें फ्लोर पर, तो वो बहुत खुश थी। चंद सेकंड्स में वो अपने दफ्तर में पहुंच चुकी थी। जब छुट्टी का वक्त हुआ तो उन्होंने फिर मेरी मदद दी और मैंने उनके खौफ को कम करने में, दूर करने में 2-3 दिन उनका साथ दिया। अब सालों बीत गए, वो हर तरह की लिफ्ट में सवार होती हैं। ये बिल्कुल ऐसा ही है, जब आप पहली बार कोई काम करने का सोचते हैं तो एक खौफ आपको घेर लेता है। आपकी टांगें कांपने लगती हैं, आपको पसीने आ जाते हैं, आपके हलक में आवाज़ रुक जाती है। तो आहिस्ता आहिस्ता प्रैक्टिस जो है वो आपके अंदर एतमाद को पैदा करती है और आप आगे बढ़ते हैं। और फिर इसी तरह पब्लिक स्पीकिंग में भी आपको डर होता है, खौफ होता है कि मैं लोगों का सामने कैसे करूँगा, वहाँ तो बड़ी बड़ी शख्सियात होंगी, मैं उनके सामने कैसे बोलूँगा, मेरे दोस्त बैठे होंगे, मेरे फैमिली मेम्बर्स होंगे, मेरे टीचर्स बैठे होंगे, मैं उनके सामने कैसे तकरीर करूँगा। तो रहने दीजिए, खौफ की जितनी किस्में हैं उनको रिमूव कर दीजिए, डिलीट कर दीजिए। आप नहीं, बल्कि दुनिया में जब भी कभी किसी ने पब्लिक स्पीकर, मुकर्रर या कामयाब एंटरप्रेन्योर या मोटिवेशनल स्पीकर बनने का सोचा है, तो वो उसी सूरत हाल से गुजरे होंगे जो इस वक्त आपको दरपेश है। आप इस स्टेज के फियर से, इस फोबिया से हर सूरत 100% निकल सकते हैं। बस एक मजबूत इरादा चाहिए। पहली चीज़ जो आप में होनी चाहिए कि आप पक्का इरादा कर लें कि मुझे पब्लिक स्पीकर बनना है, मुझे मुकर्रर बनना है, कामयाब मुकर्रर बनना है, मौसर पब्लिक स्पीकर बनना है। तो पहली चीज़ मजबूत इरादा है। आप इरादा कर लें कि मुझे बनना है। अब दुनिया की कोई भी ताकत मुझे रोक नहीं सकती, मैं पीछे नहीं हटूंगा। देखिए, ये जो बड़ी बड़ी चोटियां सर करते हैं, माउंट एवरेस्ट जो नेपाल में दुनिया की सबसे बड़ी चोटी है, इसको पहली कोशिश में कोई सर नहीं कर सकता, कई बार कोशिश करनी पड़ती है। मैं एक शख्स के बारे में पढ़ रहा था कि वो अमेरिका से आता है और 4 बार 5 बार कोशिश करता है, नाकाम रहता है। और फिर वो सोचता है कि मुझसे क्या गलती होती है कि मैं ऊपर इसकी चोटी तक नहीं पहुंचता, फातेह नहीं बनता। वो रास्ता तब्दील करता है और वो एक नया रास्ता तलाश करता है और फिर वो उस रास्ते से माउंट एवरेस्ट की चोटी पर पहुंच जाता है। तो आप भी कोशिश कीजिए कि नाकामी को अपने गले का हार ना बनाइए। आप हिम्मत ना हार दीजिए, हौसला ना छोड़ दीजिए। आप छोटे छोटे कदमों से, नई नई प्लानिंग से, नई नई हिकमत अमली से, नए नए टिप्स सीख कर आप आगे बढ़ सकते हैं मजबूत इरादे से। और फिर जिस शख्स की मैं आपको कहानी सुना रहा हूँ, वो शख्स पीटर जो है, वो फिर 5 बार मुसलसल इस चोटी को सर करने का एजाज़ हासिल करके मास्टर ऑफ द एवरेस्ट बना। आप भी पब्लिक स्पीकिंग के मैदान में कारहाय नुमायाँ सरंजाम दे सकते हैं। मजबूत इरादा चाहिए, अज़म चाहिए और हौसला चाहिए। बस आप पक्के हो जाएं, पुख्ता हो जाएं कि मुझे पब्लिक स्पीकर बनना है। दूसरी चीज़ जो आपको खौफज़दा करती है वो वही बात है कि मैं पब्लिक का सामना कैसे करूँगा, मैं ऑडियंस को कैसे देख पाऊँगा। मैं तो घबरा जाता हूँ, शर्मा जाता हूँ, खौफज़दा हो जाता हूँ, मेरी टांगें कांपने लगती हैं, होंठ जो हैं वो लरज़ने लगते हैं, मैं तो बहुत परेशान हो जाता हूँ। नो वरी, कोई परेशानी की बात नहीं है। आप बस
جب ارادے سے یہاں آ چکے ہیں تو اس کی ایک چھوٹی سی پریکٹس میں آپ کو بتاتا ہوں، وہ یہ ہے کہ آپ اپنے جو فیملی ممبرس ہیں ان کے ساتھ گھل مل جائیں۔ بعض اوقات لوگوں میں شائنس ہوتی ہے، شرمیلا پن ہوتا ہے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میرے منہ سے کوئی غلط بات نہ نکل جائے، مجھے بڑے ڈانٹ نہ دیں، میرے دوست میرا مذاق نہ اڑائیں، تو آپ لوگوں میں گھل مل جائیں۔ یہ دوسرا ٹپ ہے پبلک اسپیکنگ کے لیے، آپ مکالمہ کریں، بات چیت کریں، نیگوشیٹ کریں، سوال کریں، جواب لیں، معلومات عامہ کی بات کریں، کوئی پرسنل ذاتی سوال کریں، آپ کے اندر کا خوف کم ہو جائے گا۔ آپ کا ڈر جو ہے، جو آپ کے پاؤں کی زنجیر بنا ہوا ہے، جو آپ کو جکڑ لیتا ہے، وہ ڈر ختم ہو جائے گا۔ یاد رکھیے، خوف اور فوبیا میں بھی فرق ہے۔ خوف ایک عام سی حالت ہے، کیفیت کا نام ہے، آپ اس میں سے جلدی نکل سکتے ہیں۔ فوبیا ایک مرض ہے، ایک وہ ہے جو مستقل استمراری کیفیت میں آپ کے ساتھ جڑا رہتا ہے، یہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ یہ کیسے ختم ہوگا؟ جب آپ فیملی میں بیٹھیں گے، دوستوں میں بیٹھیں گے، اور پھر لوگوں سے بات چیت کریں گے، مکالمہ کریں گے، تو آپ بہترین مقرر بننے کے دوسرے مرحلے میں داخل ہو جائیں گے۔ تیسری چیز یہ ہے کہ جب جہاں آپ کے اسکول میں، کالج میں، یونیورسٹی میں، دفتر میں، خاندان میں کوئی بھی تقریب ہوتی ہے، برتھ ڈے پارٹی ہے، فیئر ویل پارٹی ہے، ویسے ہی اظہار خیال کا کوئی بھی موقع ہے، یہ تیسرا ٹپ ہے، آپ اس کو جوائن کریں۔ بعض اوقات آپ کو میزبان کو کہنا پڑتا ہے، آرگنائزرز کو کہنا پڑتا ہے، تو کہہ دیں، کاہے کی شرم ہے بھائی؟ آپ کو پبلک سپیکر بننا ہے، آپ کو موٹیویشنل سپیکر بننا ہے، آپ کو انٹرپرینور بننا ہے، آپ کو سیلز ایکسپرٹ بننا ہے، مارکیٹ ایکسپرٹ بننا ہے، آپ کو لوگوں کو سمجھانا ہے، سکھانا ہے۔ دنیا میں اس وقت جتنی ڈیمانڈ اس سکل کی ہے، کسی اور سکل کی نہیں ہے۔ لوگ ڈھونڈتے پھرتے ہیں، ہمیں اچھا مقرر چاہیے، اچھا پبلک سپیکر چاہیے، اچھا موٹیویشنل سپیکر چاہیے، ملتے نہیں ہیں۔ انگلیوں کے پوروں کے برابر بھی لوگ نہیں ہیں، تو اس لیے آپ بہت اچھے مقرر بن سکتے ہیں۔ جب کبھی جہاں کہیں آپ دیکھیں کوئی تقریب ہو رہی ہے آپ کی سراؤنڈنگ میں، آپ کے دائرے میں، آپ وہاں میزبان سے ملیے، آرگنائزر کو کہیے کہ مجھے موقع دیں بات کرنے کا، اور آپ پھر وہاں بات کیجئے۔ آخری بات آج کی اس ویڈیو کی، اس کورس کے آج کے سیشن کی، اپنے اندر خود اعتمادی پیدا کریں۔ اور خود اعتمادی جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے قدموں سے پیدا ہوتی ہے۔ پہلی لمبی چھلانگ آپ کو کامیاب نہیں کر سکتی، آپ کو چھوٹے چھوٹے قدم اٹھانا پڑیں گے۔ کسی سیانے شخص کا کہنا ہے کہ 1000 میل کا سفر بھی جو ہے اس کا آغاز چھوٹے قدموں سے ہوتا ہے، اور اس میں مستقل مزاجی کی بہت اہمیت ہے۔ آپ نے یہ نہیں ہے کہ آج تو لوگوں سے گھل مل گئے، آج تو آپ نے حوصلہ کر لیا اور اس کو مستقل مزاجی سے آگے نہیں بڑھا۔ یاد رکھیے، خود اعتمادی کبھی بھی مستقل مزاجی پیدا کیے بغیر نہیں آ سکتی آپ میں۔ آپ بھرپور اعتماد کے ساتھ کبھی کھڑے نہیں ہو سکتے اگر آپ کبھی کبھار پریکٹس کرتے ہیں، بولتے ہیں، سالوں بعد آپ کسی تقریب کا حصہ بنتے ہیں، تو آپ پبلک سپیکر نہیں بن سکتے، آپ خطابت میں کسی بڑے مسند پر نہیں بیٹھ سکتے، کوئی بڑا مقام اور مرتبہ حاصل نہیں کر سکتے۔ اس کے لیے ضروری ہے خود اعتمادی پیدا کریں، اور خود اعتمادی بار بار کی پریکٹس سے آئے گی، لوگوں کا سامنا کرنے سے آئے گی۔ آپ کو جو آڈینس کا خوف ہے، فیئر ہے، وہ ختم ہو جائے گا۔ آپ کی جو ٹانگیں کانپتی ہیں وہ خود اعتمادی سے، اور خود اعتمادی بار بار عرض کر رہا ہوں پریکٹس سے آتی ہے۔ تو عزیز ساتھیوں، یہ پبلک سپیکنگ کورس چل رہا ہے۔ آج جو آپ کو ٹپس بتائی ہیں ان کو پھر سے دہراتا ہوں، آپ نے اپنے اندر ارادہ مضبوط کرنا ہے، اب ارادے کو طاقت دینی ہے، اور دوسری بات یہ لوگوں سے گھل مل جانا ہے، اور تیسری بات یہ ہے کہ جتنے بھی آپ کے مکالمے ہیں، گفتگو ہیں، وہ لوگوں کے ساتھ انٹریکشن جس کو ہم کہتے ہیں وہ بڑھنا چاہیے، اور چوتھی بات یہ ہے کہ آپ اپنے اندر خود اعتمادی پیدا کریں، اور خود اعتمادی جو ہے وہ بار بار کی پریکٹس سے آتی ہے۔ چھوٹے چھوٹے جملے بولیں، لمبی لمبی تقریر نہ کریں، سوچ سمجھ کر بولیں، بے سوچے بے سمجھے نہ بولیں، آپ کو ندامت ہوگی، شرمندگی ہوگی، آپ کا مذاق اڑایا جائے گا۔ اچھا بولیں، کانٹینٹ بنا کر بولیں، سوچ سمجھ کر عمدہ الفاظ اقوال کے ساتھ گفتگو کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ میں خود اعتمادی پیدا ہوگی۔ آپ آنے والے وقتوں میں ایک بہترین، مؤثر اور کامیاب سپیکر بن سکیں گے۔